बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। जो लोग अल्लाह का खौफ नहीं रखते वो अपने नफ्स को खुश करने के लिए बुराइयों और गुनाहों की तरफ राग़िब रहते हैं। बुराई और गुनाह की तरफ ले जाने वालों, उकसाने वालों को अल्लाह ने उनका भाई कहा, यानी शैतान और गुनाहों में मुब्तला इंसान एक दूसरे के भाई हैं। उन्होंने अपने नफ्स को शैतान और दुनिया के फरेब के आगे झुका दिया, इसलिए शैतान उन्हें अपने वसवसा अंदाजी के जरिए गुनाह और शर की तरफ खींचता है और वो शैतान की पैरवी करके खुद को गुमराह करने में ज़रा भी कोताही नहीं करते। अल्लाह ताला हम सबको नेकी की हदायत दे और शैतान के शर से महफूज रखे, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह हूद की आयत नंबर 36 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूह अलैहिस्सलाम पर वही की गई कि तुम्हारी कौम में से जो लोग ईमान ला चुके बस वो ला चुके, अब कोई मानने वाला नहीं है। इनके करतूतों पर गम खाना छोड़ो। आयत नंबर 37। और हमारी निगरानी में हमारी वही के मुताबिक एक कश्ती बनानी शुरू कर दो और देखो, जिन लोगों ने जुल्म किया है उनके हक में मुझसे कोई सिफारिश न करना, ये सारे के सारे अब डूबने वाले हैं। इसकी तफसीर है, इससे मालूम हुआ कि जब नबी का पैगाम किसी कौम को पहुंच जाए तो उसे सिर्फ उस वक्त तक मोहलत मिलती है जब तक उसमें कुछ भले आदमियों के निकल आने का इम्कान बाकी हो, मगर जब इसके साले अज्जा सब निकल चुकते हैं और वो सिर्फ फासिद अनासिर ही का मजमूआ रह जाती है, तो अल्लाह उस कौम को फिर कोई मोहलत नहीं देता और उसकी रहमत का तकाजा यही होता है कि सड़े हुए फलों के इस टोकरे को दूर फेंक दिया जाए ताकि वो अच्छे फलों को भी खराब ना कर दे। फिर इस पर रहम खाना सारी दुनिया के साथ और आने वाली नस्लों के साथ बेरहमी है। आयत नंबर 38। नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बना रहे थे और उसकी कौम के सरदारों में से जो कोई उसके पास से गुजरता था वो इसका मजाक उड़ाता था। उसने कहा, अगर तुम हम पर हंसते हो तो हम भी तुम पर हंस रहे हैं। आयत नंबर 39। अन करीब तुम्हें खुद मालूम हो जाएगा कि किस पर वो अजाब आता है जो उसे रुस्वा कर देगा और किस पर वो बला टूट पड़ती है जो टाले न टलेगी। इसकी तफसीर है, ये एक अजीब मामला है जिस पर गौर करने से मालूम होता है कि इंसान दुनिया के जाहिर से किस कदर धोखा खाता है। जब नूह अलैहिस्सलाम दरिया से बहुत दूर खुश्की पर अपना जहाज बना रहे होंगे तो फिल वाक़या लोगों को ये एक नहायत मुज़ाहिका ख़ेज़ फेल महसूस होता होगा और वो हंस हंस कर कहते होंगे कि बड़े मियाँ की दीवानगी आखिर को यहाँ तक पहुँची कि अब आप खुश्की में जहाज चलाएंगे। उस वक्त किसी के ख्वाब व ख्याल में भी बात ना आ सकती होगी कि चंद रोज बाद वाकई यहाँ जहाज चलेगा। वो इस फेल को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की खराबी दिमाग का एक सरी सबूत करार देते होंगे और एक एक से कहते होंगे कि अगर पहले तुम्हें इस शख्स के पागलपन में कुछ शुबा था तो अब अपनी आंखों से देख लो कि ये क्या हरकत कर रहा है। लेकिन जो शख्स हकीकत का इल्म रखता था और जिसे मालूम था कि कल यहाँ जहाज की क्या जरूरत पेश आने वाली है, उसे इन लोगों की जहालत और बेखबरी पर और फिर उनके अहमकाना इत्मीनान पर उल्टी हंसी आती होगी और वो कहता होगा कि किस कदर नादान हैं ये लोग कि शामत इनके सर पर तुली खड़ी है। मैं इन्हें खबरदार कर चुका हूँ कि वो बस आया चाहती है और उनकी आंखों के सामने इससे बचने की तैयारी भी कर रहा हूँ, मगर ये मुतमईन बैठे हैं और उल्टा मुझे दीवाना समझ रहे हैं। इस मामले को अगर फैला कर देखा जाए तो मालूम होगा कि दुनिया के ज़ाहिर और महसूस पहलू के लिहाज से अक्लमंदी और बेवकूफ़ी का जो मेयार कायम किया जाता है वो इस मेयार से किस कदर मुख्तलिफ होता है जो इल्म हकीकत के लिहाज से करार पाता है। जाहिर भी आदमी जिस चीज़ को इंतहाई दानिशमंदी समझता है
وہ حقیقت شناس آدمی کی نگاہ میں انتہائی بے وقوفی ہوتی ہے، اور ظاہر بین کے نزدیک جو چیز بالکل لغو، سراسر دیوانگی اور نرا مضحکہ ہوتی ہے، حقیقت شناس کے لیے وہی کمال دانش، انتہائی سنجیدگی اور عین مقتضائے عقل ہوتی ہے۔ آیت نمبر 40، یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ گیا اور وہ تنور ابل پڑا تو ہم نے کہا ہر قسم کے جانوروں کا ایک ایک جوڑا کشتی میں رکھ لو، اپنے گھر والوں کو بھی سوائے ان اشخاص کے جن کی نشاندہی پہلے کی جا چکی ہے، اس میں سوار کرا دو، اور ان لوگوں کو بھی بٹھا لو جو ایمان لائے ہیں، اور تھوڑے ہی لوگ تھے جو نوح علیہ السلام کے ساتھ ایمان لائے تھے۔ اس کی تفسیر ہے، اس کے متعلق مفسرین کے مختلف اقوال ہیں، مگر ہمارے نزدیک صحیح وہی ہے جو قرآن کے صریح الفاظ سے سمجھ میں آتا ہے کہ طوفان کی ابتدا ایک خاص تنور سے ہوئی جس کے نیچے سے پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا، پھر ایک طرف آسمان سے موسلا دھار بارش شروع ہو گئی اور دوسری طرف زمین میں جگہ جگہ سے چشمے پھوٹنے لگے۔ یہاں صرف تنور کے ابل پڑنے کا ذکر ہے اور آگے چل کر بارش کی طرف بھی اشارہ ہے، مگر سورہ قمر میں اس کی تفصیل دی گئی ہے کہ فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَىٰ أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ، یعنی ہم نے آسمان کے دروازے کھول دیے جن سے لگاتار بارش برسنے لگی، اور زمین کو پھاڑ دیا کہ ہر طرف چشمے پھوٹ نکلے، اور یہ دونوں طرح کے پانی اس کام کو پورا کرنے کے لیے مل گئے جو مقدر کر دیا گیا تھا۔ نیز لفظ تنور پر الف لام داخل کرنے سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک خاص تنور کو اس کام کی ابتدا کے لیے نامزد فرمایا تھا، جو اشارہ پاتے ہی ٹھیک اپنے وقت پر ابل پڑا اور بعد میں طوفان والے تنور کی حیثیت سے معروف ہو گیا۔ سورہ مومنون آیت 27 میں تصریح ہے کہ اس تنور کو پہلے سے نامزد کر دیا گیا تھا، یعنی تمہارے گھر کے جن افراد کے متعلق پہلے بتایا جا چکا ہے کہ وہ کافر ہیں اور اللہ تعالیٰ کے رحمت کے مستحق نہیں ہیں، انہیں کشتی میں نہ بٹھاؤ۔ غالباً یہ دو ہی شخص تھے، ایک حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا جس کے غرق ہونے کا ابھی ذکر آتا ہے، دوسری حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی جس کا ذکر سورہ تحریم میں آیا ہے۔ ممکن ہے کہ دوسرے افراد خاندان بھی ہوں، مگر قرآن میں ان کا ذکر نہیں ہے۔ اس سے ان مورخین اور علماء انصاف کے نظریے کی تردید ہوتی ہے جو تمام انسانی نسلوں کا شجرہ نسب حضرت نوح علیہ السلام کے 3 بیٹوں تک پہنچاتے ہیں۔ دراصل اسرائیلی روایات نے یہ غلط فہمی پھیلا دی ہے کہ اس طوفان سے حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے 3 بیٹوں اور ان کی بیویوں کے سوا کوئی نہ بچا تھا۔ ملاحظہ ہو بائبل کی کتاب پیدائش باب 6 آیت 18 اور باب 7 آیت 7 اور باب 9 اور آیت 1 اور باب 9 آیت 19۔ لیکن قرآن متعدد مقامات پر اس کی تصریح کرتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے خاندان کے سوا ان کی قوم کی ایک متنوع تعداد کو بھی، اگرچہ وہ تھوڑی تھی، اللہ نے طوفان سے بچا لیا تھا۔ نیز قرآن بعد کی انسانی نسلوں کو صرف نوح علیہ السلام کی اولاد نہیں بلکہ ان سب لوگوں کی اولاد قرار دیتا ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ کشتی میں بٹھایا تھا۔ چنانچہ ارشاد ہوتا ہے، ذریۃ من حملنا مع نوح بنی اسرائیل آیت نمبر 3 اور من ذریۃ آدم و ممن حملنا مع نوح سورہ مریم آیت نمبر 58۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 41 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔